बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे माशरे में, मुसलमानों के माशरे में खुसूसी तौर पर कहूँगा मैं, एक बात हमारे महराब व मेंबर से बहुत ज़ोर व शोर से फैलाई जाती है और हमेशा इसकी तकरार की जाती है कि दुनिया फ़ानी है और हम सब ने बिल आखिर बाकी अल्लाह है और उसके पास जाना है। अब ये बात बिल्कुल सही है, गलत नहीं है इसमें कि दुनिया फ़ानी है, लेकिन कभी गौर से देखें तो इसमें क्या इंसान भी फ़ानी है? नहीं, इंसान फ़ानी नहीं है, ये दुनिया फ़ानी है। अगर इंसान फ़ानी होता तो फिर इंसान के लिए बरज़ख क्यों होता? वहाँ भी तो उसकी ज़िंदगी है। और फिर बरज़ख के बाद उसके बाद आखिरत क्यों होती? आखिरत भी तो ज़िंदगी है। और फिर रोज़ महशर का हिसाब व किताब क्यों होता? और उसके बाद जन्नत और जहन्नम की डेस्टिनेशन क्यों दी जाती? इसका मतलब ये है कि इंसान फ़ानी नहीं है, इस कायनात का ये निज़ाम जो अल्लाह ताला ने बना रखा है ये फ़ानी है। अब इस जो जुमला बार बार तकरार के साथ कहा जाता है हमारे महराब व मेंबर से, उसमें जब इस बात पर जोर दिया जाता है कि आप दुनिया के लिए कुछ ना करें, आप आखिरत के लिए करें। अब इसमें बहुत बड़ी खराबियां हैं इस तसव्वुर में जो हमारे जहन और दिमाग में और हमारे कल्ब में डाला जाता है। सहारा ये लिया जाता है उसमें कुरान मजीद का, वमा खलक़तल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि अल्लाह ताला ने इंसानों और जिन्नों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। अब ये जो लफ्ज़ इबादत है, इसकी तशरीहात करते हुए हमें नहीं बताया जाता कि असल में इबादत क्या है। वो सिर्फ और सिर्फ इबादत पंजगाना की तरफ कहा जाता है हमें कि 5 वक्त की नमाज पढ़ना ही इबादत है, इसके अलावा और कोई काम नहीं है। अब देखिए, इबादत बुनियादी तौर पर ये 5 वक्त की नमाज ही नहीं है, ये उस इबादत का हिस्सा ज़रूर है। अब 5 वक्त की नमाज के लिए हमें पूरे एहतिमाम के साथ अगर देखा जाए, उसमें हमारे पास तहारत है, पाकीज़गी है, वज़ू है, गुस्ल है, या कपड़ों की सफाई और अपने दीगर इर्द गिर्द की माहौल की सफाई को सबको मिला लिया जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा 5 वक्त की नमाज़ों के लिए 1 घंटा सर्फ होता है। 23 घंटे हमारे पास जो बाकी बचते हैं उसका क्या मसरफ़ है? अब देखिए, उसके मसरफ़ के तौर पर हमें ये कहा जाता है नहीं, सिर्फ इबादत है जी, अल्लाह ताला के तमाम अहकामात को मानना इबादत है। इंसान को अल्लाह ताला ने ज़िंदगी में जिस जिस किस्म के शोबहाए ज़िंदगी से या शोबहाए मनफियत से मुंसलिक कर रखा है, उन शोबहाए ज़िंदगी और हयात और मनफियत के तमाम फ़राइज़ को अदा करना इबादत है। वालिदैन अपनी औलाद की परवरिश के लिए, उनकी तरबियत के लिए, तालीम के लिए जो रात दिन एक करके कमाते हैं, ये इबादत है। इसी तरीके से हक हलाल का कमाना इबादत है, रिश्वत सतानियों से बचना इबादत है, हर किस्म की बुराइयों से बचना इबादत है, क्योंकि अहकामात खुदाबंदी हैं। तो अहकामात खुदाबंदी में ये भी तो है ना कि आप अपनी बेहतरी के लिए काम करें। खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, बेहतरीन इंसान वो है जो दूसरों को नफ़ा पहुँचाता है, इंसानों को नफ़ा पहुँचाता है। अब देखिए, इंसानों का नफ़ा पहुँचाना ये बहुत वसी मानों में है, ये सिर्फ यही नहीं है कि आपके दौर के इंसान। इसकी वसअत देखिए, खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, जब तक इंसानियत कायम है, जब तक इंसान कायम है, यानी क़यामत का दिन जिस वक़्त तमाम की तमाम दुनिया, डे ऑफ डूम्स, जब ये तमाम की तमाम दुनिया ये शटर्ड हो जाएगी, ये निज़ाम ख़त्म हो जाएगा जो अल्लाह ताला ने पहले बनाया, उसके बाद नया निज़ाम अल्लाह ताला शुरू करेगा। उस वक्त तक जितनी मखलूक़ात हैं इस दुनिया में, जितने इंसान हैं इस दुनिया में, उन सब की मनफियत के लिए अपनी ज़िंदगी में काम करके इससे आलम बरज़ख में गुजर जाना और उसके बाद इंतज़ार करना उस वक्त का जब बासिबादल मौत होगा। अब यही काम जो हमें रब्बे करीम ने और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, इस सारे काम को करने का नाम ही इंसानियत और इस सारे काम को करने का नाम ही हमारे यहाँ की तमाम इबादत हैं। अब यही काम जिसे हम कहते हैं कि दुनिया में इंसानों की मनफियत के लिए काम किया जाए, आप और मैंने तो अपने तौर पर इस दुनिया से ट्रेवल करके, इस निज़ाम से ट्रेवल करके अगले निज़ाम में चले जाना है, लेकिन क्या इंसान होने के नाते से हमारी औलादें, दीगर रिश्तेदारों की औलादें, अजीज़ व क़ारब की, इस दो यारों दोस्तों की, या तमाम मखलूक़ात जो इस वक्त इस कॉस्मोस में मौजूद हैं या हमारी इस दुनिया में मौजूद हैं, क्या वो भी सारी हमारे जाने के साथ ही सारी ख़त्म हो जाएंगी? ये तसव्वुर हकीकत में इंसानों की भलाई करने का, इंसानों की भलाई का। दूसरे मानों में हम इसको इस तरह लेंगे कि हम अमली तौर पर इस ज़िंदगी में रह रहे हैं और अमली तौर पर अपनी डेवलपमेंट्स कर रहे हैं।
ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ نہیں جی بس یہ دنیا فانی ہے، آپ کے مرنے کے ساتھ ہی سارا کچھ ختم۔ اگر ایسے ہے تو میرے باپ دادا کے گزرنے کے ساتھ ہی، میرے عزیز و اقارب جو اس سے پہلے گزر چکے ہیں یا بزرگوں کے ساتھ ہی، کیا اس نظام حیات کا ٹھپ ہو جانا ہو گیا ہے؟ نہیں ہوا۔ ہم زندہ ہیں، ہمارے بعد آنے والے زندہ ہوں گے۔ بہترین قومیں، بہترین لوگ اپنے آئندہ آنے والے لوگوں کے لیے کام کرتی ہیں۔ بہت ساری ایجادات، بہت ساری اختراعات، بہت ساری ڈسکوریز، بہت ساری ایسی چیزیں جو انسانیت کی منفعت کے لیے ہم کر سکتے ہیں اپنے اپنے طور پر، جس جس شعبے میں ہیں ہمیں کرنا چاہیے، اور اس انداز سے کرنا چاہیے اس وقت اس کام کو، یہ تصور ذہن میں رکھتے ہوئے کہ ہم نے قیامت کے قائم ہونے تک ہی زندہ رہنا ہے۔ اور حقیقت بھی یہی ہے، ہم نے زندہ رہنا ہے۔ ہم نے زندہ رہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری اولادوں نے، ہماری تمام انسانیت نے آخری انسان ہونے تک زندہ رہنا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے اس نظام کو تبدیل کر دوسرا نظام بنانا ہے۔ یہ تصور اپنے ذہن میں رکھ کر اگر کام کریں گے ہم، تو اس وقت ہم ترقی بھی کریں گے، ہماری ترویج بھی ہوگی، ہماری ڈیولپمنٹ بھی ہوگی، ہم دوسری قوموں میں شان سے، فخر سے اپنے آپ کو نمایاں کرتے ہوئے رہیں گے، اور ساروں کے سارے ہمارے مطیع ہوں گے، ہم کسی کی اطاعت گزاری نہیں کریں گے۔ یاد رکھیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں اسی کی تعلیم دی جاتی رہی، ورنہ تو یہ جنگیں کیوں ہوتی، ورنہ تو یہ مختلف قسم کی فتوحات کیوں ہوتی، ورنہ انسانیت کے دلوں کو کیوں مسخر کیا جاتا، ورنہ یہ کھیت کھلیان کیوں ہوتے اس وقت، یہ باغات، یہ تجارت، یہ مختلف قسم کی منفعت کی چیزیں جو اس زمانے میں والدین کی طرف سے اپنی اولاد کو وراثتیں چھوڑ کے جانے کا دستور جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایجاد کیا اس وقت، یا قرآن مجید کے مطابق، اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق، یہ نہ ہوتا اگر یہ بات نہ ہوتی تو۔ لیکن ہم بھول چکے ابھی۔ یاد رکھو، جب تک ہمیں یہ یاد رہا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد جب ہمارے ہاں عروج کا زمانہ شروع ہوا، تو وہ عروج کا زمانہ صرف اور صرف کنکیسٹس کے ناطے سے نہیں ہوا، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ڈسکوریز کی، سائنس میں، ٹیکنالوجی میں، ہم نے معیشت میں، ہم نے سیاست میں، اسی طریقے سے دیگر ہر شعبہ زندگی میں ہم نے ترقیاں کی اس وقت، اور اسلام کے انہی بنائے ہوئے اصولوں کے تحت۔ اس وقت ہمارے علماء میں سے کسی نے نہیں کہا کہ یہ دنیا فانی ہے، اس کے لیے کوئی کام نہ کرو، یہ ڈیولپمنٹ مت کرو، یہ ترقی مت کرو، یہ ترویج مت کرو، یہ ڈسکوریز مت کرو، یہ انوینشنز مت کرو، کسی نے نہیں کہا۔ ہر ایک اپنے خطبے میں، اپنی تقاریر میں، اپنے ہاں بیانات میں یہ کہا کرتا تھا کہ آپ کے لیے لازم ہے کہ آپ ان اطراف میں جاؤ۔ گو کہ اس وقت کے ملاؤں نے بھی ان چیزوں کی بہت سخت مخالفت کی، جو آج تو بہت زیادہ بڑھ چڑھ کر رہے، بلکہ آج کل اس سے کم ہی ہو رہی ہیں جو اس زمانے میں ہوتی تھی۔ لیکن وہ جو اللہ والے لوگ تھے، وہ جو نیک لوگ، وہ جو سائنسدان تھے، وہ جو سیاست دان تھے، جنہوں نے اس زمانے میں ہر ایک چیز کے اوپر اپنی طب آزمائی کی، ڈسکوریز کی، وہ سارے کے سارے اولیاء اللہ نے اپنا کام نہیں چھوڑے، اور ہماری اس قوم کو، جسے ہم مسلمان کہتے ہیں، اس دنیا میں عروج عطا کیا۔ اور ہم نے پورے 1000 سال تک، بلکہ اس سے بھی زیادہ عرصے تک، ہم نے اس پوری دنیا میں اپنی سطوت، اپنی قوت، اپنی طاقت، اپنی ٹیکنالوجی سے مکمل طور پر حکومت کی، اور دوسرے ہمارے مطیع تھے، ہماری ہی ساری ڈسکوری سے استفادہ حاصل کرتے رہے۔ لیکن جب سے ہم نے دوبارہ سے اپنے آپ کو بالکل طفیلی بنا دیا، اور اس قسم کے کلمات کے ناطے سے کہ نہیں جی بس دنیا فانی ہے، آپ نے کچھ، تمہارے مرنے کے ساتھ ہی سارا نظام ختم ہو جائے گا، اب یہ تصور جو ہمارے اندر بٹھا دیا گیا، حقیقت میں ہماری جڑوں میں بیٹھ گیا، ہمیں تباہ کر گیا، ہمیں برباد کر گیا، ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا، ہمیں ان کا مطیع بنا دیا، غلام بنا کے رکھ دیا۔ اب وہ ذرا سی بھی حرکتیں، جنبشیں، ابرو سے ہمارے اوپر حکمرانی کرتے ہیں۔ کوئی لفظ بولیں یا نہ بولیں، اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ نہیں ایسے نہیں، ایسے کرنا۔ وہ وہیں دور بیٹھے ہوئے، نہیں تو ہم تمہیں پتھر کی دنیا میں پہنچا دیں گے۔ ہمیں تھوڑی سی غیرت اس وقت دکھانی چاہیے۔ ہم میں سے ہر شخص جو جس شعبے میں ہے، اس کو اپنے شعبے میں اپنے آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے مکمل طور پر منفعت کا کام کرنا چاہیے، جس سے وہ استفادہ حاصل کریں، جو اس زمانے کی ٹیکنالوجیز ہیں ان کے مطابق، جو اس زمانے کی بڑھوتریاں ہیں ان کو پیش نظر رکھتے ہوئے کام کرنا چاہیے۔ اور یہی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، وَلَيْسَ الْإِنسَانَ إِلَّا مَا سَعَىٰ، قرآن مجید میں ہے، انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے۔ تو ہماری انسانیت جب تک قائم ہے، ہم اس کے لیے کام کرنا چاہیے۔